अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह नूर है मेरे सामने और सूरह नूर की आयत नंबर 35 है, पारा नंबर 18 है और रुकू नंबर 11 है। आज 3 या 4 दिन से सूरह नूर की आयत नंबर 35 चल रही है और आयत नंबर 35 में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने आप को नूर फरमाया। अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़, अल्लाह ज़मीन और आसमान का नूर है। बाद सहाबाए कराम ने से रवायत है कि नूर से मुराद ये कि हदायत देना है, रहनुमाई देना। अल्लाह तबारक व तआला ना सिर्फ ज़ीरो चीज़ों को बल्कि गैर ज़ीरो चीज़ों जैसे सूरज चाँद तारों को भी हदायत रहनुमाई फरमाते हैं और मुकर्रर वक्त के मुताबिक अल्लाह की मुकर्रर करदा रहनुमाई के मुताबिक वो सफ़र में माव है। बाद ने इसको मोमिन का दिल फरमाया और बाद ने ऐसे ही बहुत सारे सहाबाए कराम से बहुत सारी चीज़ें रवायत हैं। बहरहाल जैसे भी है, जो मेरा इल्म था उसके मुताबिक या हदीस की रोशनी में पढ़ने से सिर्फ मैं ट्रांसलेशन कर रही हूँ, सो ट्रांसलेशन पहुँचा दूँ। यहाँ फरमाया आगे, यज़रिबुल्लाहुल अमसाल लिन्नास, अल्लाह तबारक व तआला इंसानों के लिए मिसालें बयान फरमाता है। मिसालें क्या, जैसे कि पीछे सारी मिसालें चलती आ रही हैं, वो मिसालों में कुछ किस्से, कुछ वाक़यात, कुछ किसी चीज़ की, कुछ पिछले लोगों की मिसाल, कुछ सूरज चाँद तारों की मिसालें, कुछ अपने नूर की मिसाल, हर तरह की चीज़ों से मिसाल अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाई इंसान को समझाने के लिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इंसान समझा नहीं, और अगर समझा भी है तो बहुत कम, और वो बहुत कम भी ऐसे कि ना समझने के बराबर। पैगंबर भेजे समझाने के लिए, पैगंबरों ने भरपूर कोशिश की, लेकिन ना समझने वाली बात आ गई। और यहाँ फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि अल्लाह मिसालें बयान करता है इंसान के समझाने के लिए। 1,24,000 पैगंबर अल्लाह तबारक व तआला ने भेजे और 1,24,000 पैगंबरों का तरीक़ाकार यही था कि अल्लाह तबारक व तआला का कलाम बयान फरमाते और फिर मानने वालों की मिसालें दे के दिलजोई करते, ना मानने वालों पर अज़ाब जो नाज़िल हुआ वो मिसाल दे के उनको डराते। हर सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने पहले इंसान को खुशखबरी दे के समझाया, जब इंसान नहीं समझा तो डराया, लेकिन इंसान नहीं समझा और ना डरा और आखिरत का नुकसान कर बैठा शैतान के नक्शे कदम पर चल के। क्योंकि शैतान ने इंसान को चैलेंज, जो कि अल्लाह तबारक व तआला को चैलेंज किया था कि मैं तेरी इस मखलूक जिसको तू अशरफुल मखलूक कह चुका है, इसको मैं गुमराह करूँगा ज़रूर, और ज़रूर गुमराह करूँगा। तो वो कामयाब है अपने चैलेंज में। अक्सर ज़्यादा मखलूक का हिस्सा वो गुमराह कर चुकता है और कम होते हैं जो हदायत या रहनुमाई पाते हैं। फरमाया कि अल्लाह मिसालें बयान कर तुम्हें समझा रहा है। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह हर एक चीज़ का इल्म रखता है। हर एक चीज़ का इल्म रखना का मतलब ये कि अल्लाह ज़ीरो गैर ज़ीरो चीज़ों का इल्म रखता है। रोज़ ज़मीन पर कायनात में जितनी भी चीज़ें पाई जाती हैं अल्लाह तबारक व तआला की तख्लीक करता है, अल्लाह की मखलूक है, और अल्लाह हर एक चीज़ के बारे में मुकम्मल इल्म रखता है। उसकी हैयत, उसकी साख्त और उसकी फ़िज़िक और उसकी वक्त, सबसे बड़ा किस वक्त उसने क्या करना है। इवन के एक चींटी ने, रोज़ ज़मीन पर चींटियाँ पाई जाती हैं और चींटी की मिकदार इतनी ज़्यादा है कि इसको शुमार नहीं किया जा सकता। इस तरह और कीड़े मकोड़े, और उनकी तादाद अगर इंसान पूरी ज़िंदगी लगा रहे तो किसी एक जिन्स की तादाद का तयन नहीं कर सकता। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात वो ज़ात है कि जिसके इल्म में इन सारी चीज़ों का रिकॉर्ड मौजूद है और सारी चीज़ों की तादाद मौजूद है। ना सिर्फ सारी चीज़ों का वक्त मुकर्रर मौजूद है, किस वक्त वो किस एरिया में सफ़र करेंगी, किस एरिया में रहेंगी। सारी चीज़ों का खुराक का शेड्यूल अल्लाह तबारक व तआला के पास मौजूद है, और हर एक चीज़ के दुनिया में आने, उसकी तादाद और उसको दुनिया के छोड़ने का वक्त अल्लाह तबारक व तआला के पास मौजूद है। लेकिन इंसान जो है अल्लाह तबारक व तआला ने अशरफुल मखलूक बनाया,
اس لیے اس کو کچھ علم کچھ نالج اپنا بھی دیا، جس علم اور نالج کے تحت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو سے ہدایت کا مطالبہ کیا کہ میری آنے والی ہدایت کو قبول کر۔ لیکن نالج اور علم انسان کا وہاں موقوف ہو جاتا ہے جہاں پہ شیطان حملہ کر دیتا ہے۔ انسان کوشش کرتا ہے، بعض دفعہ خیر اور شر کی جنگ میں لڑتا رہتا ہے، اور نفس ہے انسان کا، نفس امارہ نفس لوامہ، اور نفس امارہ نفس لوامہ یہ لڑتے رہتے ہیں، اور کامیاب ہو گیا تو نفس مطمئنہ، ناکام ہوا تو امارہ اور سزا یافتہ۔ اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسٹیٹس اور اختیار صرف سمجھنے کا اللہ انسان کو دیا ہے، اور سب سے زیادہ علیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت بیان ہوئی ہے کہ بہت زیادہ جاننے والا، بہت زیادہ علم رکھنے والا۔ اور یہ بہت زیادہ علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات رکھتی ہے، علم کل جس کو کہا جاتا ہے۔ لیکن یہ جو علم ہے اس کا کچھ درجہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں میں بھی تفویض فرمایا۔ ابھی یہاں یہ ذکر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام انسانیت، تمام چیزوں کو، انسان کے دل سے گزرنے والے خیالات کو، اور ہر ایک چیز کے باقی چیزوں کو تو جو غیر عقل و شعور رکھنے والی چیزیں ہیں ان کے لیے تو سوچنے کا مقام نہیں ہے، یہ صرف انسان ہی ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تفکرون تاکلون تدبرون کا حکم دیا کہ سوچ بچار کرو، عقل اختیار کرو، تدبیر کرو، اور کوئی چیز کسی چیز کو ایسا حکم نہیں دیا۔ اور پھر یہاں انسانوں سے ہی خطاب فرمایا، اور فرمایا کہ انسان کے دل سے گزرے ہوئے خیالات کو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے۔ اور پیچھے سے چونکہ آیت چل رہی ہے، سلسلہ چل رہا ہے چادر اور چار دیواری کا تقدس، اسی سے ریلیٹڈ یہ ساری چیزیں بیان ہو رہی ہیں۔ اور یہاں پھر فرما دیا کہ اللہ تبارک مت سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کچھ چھپا سکتے ہو۔ وسع کرسی السماوات والارض، اس کی کرسی زمین اور آسمانوں پر حاوی ہے، اور وہ سب سے بڑا علم رکھنے والا ہے، علم کل رکھنے والا، اس کے سامنے کوئی چیز پوشیدہ نہیں۔ کوشش کیا کریں۔ اور ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نور کے ذریعے، ہدایت نصیب کی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عقل و شعور دیا ہے، کوشش بھی کسی حد تک، اگر صرف بعض لوگ کہتے ہیں نصیب میں ہی نہیں تھا سو نہیں ہوا، اگر ایسی ہی بات ہے صرف نصیب پہ چھوڑ دیا جائے تو پھر انسان کی سزا کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ انسان کے نصیب میں جا تھا کفر کیا، اس نے شرک کیا، اس نے بے حیائی کی، اس نے نافرمانی کی، اس نے بدعت کی، اس نے بڑے کبیرہ گناہوں میں ملوث ہوا، اس کا کیا قصور ہے؟ اس کا نصیب ایسا تھا۔ لیکن ایسا بھی نہیں ہے، انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر علم دیا، شعور دیا، تو کچھ اختیار بھی دیا، اور اسی اختیار کے تحت اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ لیس الانسان الا ما سعی، انسان کو وہ ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ عمل بھی معنی رکھتا ہے انسان کا، لیکن ٹوٹل اپنے عمل پر بھروسہ بھی نہیں۔ وہ یہ بات دوسری طرف نکل گئی، فرمایا کہ ان اللہ واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کے بارے میں جانتا ہے۔ مثال بیان کی، اور مثال کے بعد جانتا ہے کہ کتنے لوگ اس مثال سے فائدہ اٹھائیں گے، کتنے لوگ اس کو مانیں گے، کتنے ایمان لائیں گے، اور کتنے کفر کر جائیں گے، اور کتنے ہدایت یافتہ ہوں گے۔ قرآن سمجھے، دیکھیں سمجھے، اور سبسکرائب کریں، صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاون علی البر والتقوی، بھلائی اور نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، تعاون کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ حافظ۔